हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। मैं आज की जो रिएक्शन वीडियो लेकर आई हूँ, ये वीडियो मैंने ली है नूरे हदीस चैनल से और वीडियो का टाइटल है जिन्नात मुर्गे से क्यों डरते हैं। मुर्गा और जिन्नात की दुश्मनी क्यों है, हज़रत अली ने फरमाया। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि जिन्नात और मुर्गे की दुश्मनी क्यों है। और जो भी जानवर होते हैं वो तो सब देखते हैं, सुनते हैं, बस वो बोल नहीं पाते हैं, तो सबकी एक कहानी होती है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या है। और अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पर नए हैं, तो जल्दी से प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं, बाकी की बातें हम करते हैं वीडियो देखने के बाद। दोस्तों, आज तक आपने जिन्नातों के बारे में बेशुमार बातें सुनी होगी। जिन्नात होते हैं, इस बात में कोई भी शक नहीं है, और ये शक करे शायद वो इंसान कभी किसी रूहानी मखलूक़ात से सामना नहीं कर पाया होगा, इसीलिए इंसान उस पर शक करता है। भूत प्रेत जिन्नात, इनके बारे में मुख्तलिफ राय लोगों की रहती है। कई लोग जिन्नातों पर यकीन करते हैं तो कई लोग इसे महज एक वहम समझते हैं, या फिर लोगों की गपशप की लोग झूठ कहते हैं। लेकिन दोस्तों, जिन्नात हकीकत में होते हैं। इस्लाम की पाक किताब कुरान मजीद में भी जिन्नातों का जिक्र आया है। इसी बात से हम इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिन्नातों के वजूद में कितनी सच्चाई है कि कुरान करीम की अधिकतर चीज़ें आज दुनिया वाले खोज करके साबित कर रहे हैं, जिन्हें कुरान ने 1400 साल पहले ही बता दिया है। बहरहाल दोस्तों, आज ये टॉपिक जिन्नात से रिलेटेड है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे मुर्गे और जिन्नात में दुश्मनी क्यों है। इंटरनेट पर बहुत तेज़ी से वायरल हो रही इस मालूमात के बारे में हर इंसान को जानना चाहिए कि आखिर जिन्नात और मुर्गे ने दुश्मनी क्यों की है, यानी इन दोनों के बीच में दुश्मनी क्यों है। कई बार आपने भी इससे रिलेटेड वीडियोस देखी होंगी, लेकिन आज हम आपको तफसील से बताएंगे कि आखिर मुर्गे और जिन्नात में दुश्मनी क्यों है। दोस्तों, रिवायत है कि किसी मुल्क के एक बादशाह ने अपने महल के मुअज्जिन को ये हुक्म दे रखा था कि सुबह मुर्गे की अजान सुनने के बाद, यानी मुर्गा जो बांग देता है उसके बाद, उसको सुनने के ठीक बाद अजान दे दिया करो। अब मुअज्जिन ऐसा ही करता था, लेकिन एक दफ़ा ऐसा हुआ कि उस महल के मासूम मुर्गे ने बेवक्त ही एक मर्तबा आवाज़ दे दी। देर रात को मुर्गे ने बांग दे दी और मुअज्जिन, जिसको बादशाह सलामत ने हुक्म दे रखा था, तो उसने भी हुक्म की तामील की और मुर्गे की आधी रात की आवाज़ को सुनते ही मुअज्जिन साहब ने खुद भी अजान दे दी, जिसकी वजह से लोगों को फजर के वक्त से पहले ही बेदार होना पड़ा, क्योंकि मुर्गे ने रात में ही अजान यानी बांग दे दी थी। तो मुअज्जिन साहब ने अजान दी तो लोग जाग गए, और उसकी इसी गलती की वजह से बादशाह ने उस मुअज्जिन को मौत की भी सज़ा सुना दी। और जब यह खबर बादशाह की लाडली शहजादी तक पहुंची, जो कि बादशाह की बहुत दिल अजीज़ थी, तो उसने बादशाह सलामत को एक ख़त लिखा, और उस ख़त में ये लिखा कि इस सज़ा का हकदार तो मुर्गा है, अजान देने वाला सज़ा का हकदार कैसे हुआ। और दोस्तों, ये बात कई बार देखी भी गई है कि मुर्गा कई मर्तबा बेवक्त ही बांग यानी आवाज़ यानी अजान दे देता है, तो फिर क्या हम उस पर भरोसा कर सकते हैं? तो आज की इस वीडियो में हम इस्लामी पॉइंट ऑफ व्यू से और स्पेशली हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से जानने की कोशिश करेंगे कि मुर्गे के बांग देने यानी अजान देने में आखिर क्या क्या हिकमतें पोशीदा है। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा बाबुल इल्म हज़रत मौलाए कायनात इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने एक सवाल किया कि या अली, हमें एक बात समझा दीजिए कि आखिरकार मुर्गा ऊंची आवाज़ में अजान क्यों देता है। जो मुर्गा बांग देता है उसके मुताबिक उस शख्स ने हज़रत अली से सवाल किया। ये सुनकर मौला अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, तू ये खूब जान ले कि ये कायनात और इसमें कायम ये ज़मीन हम इंसानों की पैदाइश से लाखों साल पहले आबाद थी, और इस ज़मीन पर उस वक्त तक जन्नात रहा करते थे। जब अल्लाह ताला ने चाहा कि ज़मीन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उतारे, तो उस वक्त इन जिन्नातों को जो उस वक्त ज़मीन पर
رہ رہے تھے۔ ان تمام جناتوں کو یہ حکم دیا کہ تم لوگ اب صرف رات تک ہی رہو، یعنی کہ رات کے وقت تک تم محدود ہو جاؤ، اور اس وقت یہ مرغا جو کہ پرندے کی شکل میں فضا میں یعنی ہوا میں اڑا کرتا تھا، اس مرغے کی اڑنے کی طاقت ختم کر دی گئی اور اس کی آواز کو مزید بلند کر دیا گیا، اور اس مرغے کو یہ ذمہ داری سونپی گئی تھی کہ یہ رات کو ختم ہونے پر، یعنی کہ جب رات ختم ہونے والی ہے، رات ختم ہو جائے اور صبح قریب آ جائے، صبح کے قریب ہونے پر بانگ دے کر یعنی اذان دے کر نہ صرف اللہ تعالیٰ کے بندوں کو اللہ کی عبادت کے لیے بیدار کر دے، بلکہ انسانوں کے ساتھ ساتھ یہ بانگ دے کر اذان دے کر جناتوں کو بھی یہ خبردار کر دے کہ صبح ہو چکی ہے اور ان جناتوں کا وقت ختم ہو چکا ہے، یعنی کہ اب جناتوں کا وقت ختم ہو گیا ہے اور انسانوں کو بھی فجر کے لیے اٹھنا ہے، اور اب یہ تمام جنات پردے میں چلے جائے۔ میرے پیارے دوستو، اس کے بعد مولا علی علیہ السلام نے اس شخص کو جواب دیتے ہوئے یہ بھی فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ وہ مخلوق ہے کہ جسے اللہ تعالیٰ نے جناتوں اور فرشتوں کو دیکھنے کی صلاحیت سے نوازا ہے، یعنی کہ جو مرغا ہوتا ہے وہ جناتوں اور فرشتوں کو دیکھ سکتا ہے، جبکہ اسی مرغے کی آواز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا رعب اور اتنا زیادہ اثر رکھا ہے کہ جنات بھی اس کی آواز کو سن کر، جو صبح صبح بانگ دیتا ہے یا رات کو بانگ دیتا ہے، اس کی آواز سن کر بھاگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد حضرت مولا کائنات امام علی علیہ السلام نے اس شخص کو یہ نصیحت فرمائی کہ جب تم دیکھو کہ کسی انسان پر جن کا سایہ ہے تو کوشش کیا کرو کہ اس شخص کو مرغے کی آواز سنائی جائے، اور امید یہی رکھو کہ جنات جو شخص کے اندر موجود ہے وہ اس مرغے کی آواز سن کر اس کے جسم چھوڑ کر بھاگ جائے۔ اور دوستو، اس کے علاوہ ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں کسی بھی چیز کو بے مقصد پیدا نہیں فرمایا ہے، اور اگر ہم اس کے بعد اس مرغے کی زندگی پر نظر ڈالیں تو حضرت مولا علی علیہ السلام کے اس قول کے مطابق نہ یہ مرغا صرف شیطان کو بھگانے کے کام آتا ہے، بلکہ یہ انسانی خوراک کے لیے گوشت پیدا کرنے کا ایک انوکھا ذریعہ بھی ہے۔ یہ اور اس کے علاوہ میرے دوستو کہ شاید یہی وجہ ہے کہ بزرگان دین نے بھی اس نیک صفت پرندے کو اپنے گھروں میں پالنے کا حکم بھی دیا ہے، تاکہ ہم اس مرغے کی یعنی اس پرندے کی موجودگی میں صرف اور صرف جنات سے محفوظ رہ سکے، بلکہ اللہ کے مخلوق کے اضافے کا بھی سبب بن سکے۔ میرے پیارے دوستو، صرف یہی نہیں بلکہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی مرغے کی اہمیت کو بیان کرتی ہے۔ مثال کے طور پر نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بھی مرغے کی بانگ سنو، مرغے کی آواز سنو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کے فضل کا سوال کرو، کیونکہ مرغا فرشتوں کو دیکھ کر ہی اذان دیتا ہے۔ اور آگے آپ نے مزید فرمایا کہ جب گدھے کی آواز سنو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگو، کیونکہ وہ شیاطین کو دیکھ کر، شیطانی قوتوں کو دیکھ کر ہی اپنی آواز بلند کرتا ہے۔ اور ایک جگہ اور ارشاد فرمایا گیا ہے کہ سب سے بری آواز ہے وہ ہے گدھے کی آواز۔ دوستو، آپ کو آج کی یہ انفارمیشن کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اسی طرح کی انفارمیٹیو اور ہسٹوریکل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ویڈیو کافی اچھی تھی، اور کافی ٹائم سے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد میرے دماغ میں بات آئی کہ کافی ٹائم سے مرغے کی آواز تو آتی ہی نہیں ہے۔ پہلے میں نے کافی بار صبح میں سنی ہے کہ مرغا بولتا ہے، لیکن اب تو کافی ٹائم ہو گیا، اب تو مرغا بولتے بھی نہیں ہیں، اور جب مرغوں کو جنات دکھائی دیتے ہیں تبھی وہ بولتے ہیں۔ اور ان لوگوں کی کہانی ہے تو سب کی ایک کہانی ہے، بس ہمیں معلوم نہیں پڑتا ہے، بس ایسی ویڈیو دیکھتے ہیں تو ہمیں جانکاری مل جاتی ہے کہ کہاں کس کی کیا کہانی ہے۔ تو گائز، یہ ویڈیو کافی اچھی تھی اور مجھے بہت اچھی لگی، اس کی اسٹوری کافی مجھے پسند آئی کہ جنات کی کہانی اور ایک مرغے کی کہانی کیا ہے۔ تو اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، میری ویڈیو کو انت تک ضرور دیکھیے گا۔ چلیے پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔